आपने किसी के जबर पर, किसी की तरफ से ज़ोर ज़बरदस्ती तो नहीं थी इस्लाम कबूल करने पर आपने? नहीं, मुझे कोई नहीं, मेरे दिल ने माना है कि ये खातमुल नबीयीन हैं, तो इसलिए मैंने ये इस्लाम कबूल किया कि तो इस्लाम कबूल करने के बाद आप पर क्या मुश्किलात आईं? मेरे बीवी बच्चे मुझे छीन ली। यानी ये आपके बीवी बच्चे कादियानियों ने उनको दूर किया है? हाँ जी, उन्होंने दूर किया है। रोज़ाना इनको बुलाते हैं दफ्तर में। अच्छा, यानी इस्लाम कबूल करने के बाद हाँ जी, उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया हाँ कि जी, आपके बीवी बच्चे आपसे बात ना करें। हाँ जी, बात ना करें, ये मुर्ताद हो गए। कादियानी जो हैं वो जमात अहमदिया को छोड़कर जाने वाले को कहते हैं कि मुर्तद हो गया, हालांकि वो वही कलमा, वही नमाज, वही रोज़ा और वही इबादत, वही कुरान मजीद, तमाम इबादत वही कर रहे हैं। क्या मिर्ज़ा कादियानी को छोड़ देने से इंसान दार इस्लाम से खारिज हो जाता है? तो अगर यही बात है तो मैं तो कहता हूँ कि हमारे आर्मी चीफ़, हमारे मुल्क के वज़ीर आज़म और हमारे तमाम सूबों के जो वज़राए आला हैं और हमारे तमाम गवर्नर्स हैं और हमारे तमाम एजेंसियों के जितने सरबराहान और जितने लोग हैं वो तमाम मुर्तद हैं, क्योंकि मिर्ज़ा कादियानी को नबी नहीं मानते। मुसलमान भाइयों को क्या मैसेज देना चाहेंगे? ये जी झूठ बोलते हैं बहुत कादियानी जो उनसे हैं, ये कहते हैं जी खातमुल नबीयीन वो आ गए हैं मोहम्मदी, ये सब झूठ है। और ये कहते हैं कि मोहब्बत साहब के लिए नफ़रत किसी से नहीं, ये बस अपने मन पसंद के लिए मोहब्बत है, बाकी के लिए नफ़रत है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं अपने नौ मुस्लिम भाई मुबारक अहमद के पास और इनका घर है चनाब नगर का इलाका बाबुल बाब, तो इनके दारुल फजल में, तो हम दारुल फजल बाबुल बाब के इलाके में इनके घर पर मौजूद हैं और आइए इनसे मिलते हैं, इनसे पूछते हैं कि इन्होंने कब इस्लाम कबूल किया। मुझे तकरीबन 1.5 महीना हो गया है इस्लाम कबूल किए। तो आपने किसी के जबर पर, किसी की तरफ से ज़ोर ज़बरदस्ती तो नहीं थी इस्लाम कबूल करने पर आपने? नहीं, मुझे कोई नहीं, मेरे दिल ने माना है कि ये खातमुल नबीयीन हैं, तो इसलिए मैंने ये इस्लाम कबूल किया कि नहीं आखिरी नबी आना नहीं है, ठीक है ना। ये मानते हैं कि आखिरी नबी आ गए हैं, ठीक, खातमुल नबीयीन वो नहीं है, तो इसलिए मैंने तो इससे पहले कादियानी आपको क्या बताते थे कि मिर्ज़ा कादियानी को क्या शो करते थे? आ गए हैं कादियानी, मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी वो आ गए हैं मोहम्मदी। अच्छा, यानी वो उसको इमाम महदी शो करके तो उन्होंने आपका रिश्ता हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तोड़ा हुआ था। हाँ जी, बिल्कुल। तो इस्लाम कबूल करने के बाद आप पर क्या मुश्किलात आईं? मेरे बीवी बच्चे मुझे छीन ली। और ये प्रेशराइज करते रहते हैं कि भाई दोबारा आओ इधर ही, दोबारा आओ, दोबारा आओ। तो मैं कहता हूँ नहीं, मैंने नहीं आना इधर। तो यानी ये आपके बीवी बच्चे कादियानियों ने उनको दूर किया है? हाँ जी, उन्होंने दूर किया है। रोज़ाना इनको बुलाते हैं दफ्तर में। अच्छा, आपके बीवी बच्चों को रोज़ाना दफ्तर में? हाँ जी। अच्छा, और उनसे क्या कहते हैं फिर ये? हाँ जी, कभी इसको नहीं बुलाना, वो मुझे बुला भी नहीं रहे अब। अच्छा, यानी ये कादियानी जमात की तरफ से आपके बीवी और बच्चों को प्रेशराइज किया जा रहा है कि वो आपसे बातचीत ना करें। बिल्कुल। तो आपने फिर किसी से बात नहीं की? आपने अपने बीवी बच्चों को कायल करने की कोशिश नहीं की? बड़ी कोशिश की मैंने, बड़ी कोशिश की, बड़ी समझाया भी बड़ा उनको, लेकिन वो नहीं। लेकिन क्या आपके इस्लाम कबूल करने से पहले भी कादियानी जमात आपको तंग करती थी? नहीं, पहले वो ठीक थे। या आपके बच्चों के साथ उनका कोई नहीं, वो बिल्कुल ठीक थे। अच्छा, यानी जब मैंने इस्लाम कबूल किया फिर उन्होंने ये कदम उठाया है। अच्छा, यानी इस्लाम कबूल करने के बाद उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया कि आपके बीवी बच्चे आपसे बात ना करें। हाँ जी, बात ना करें, ये मुर्ताद हो गया ये। अच्छा, यानी आप क्या आप पहले भी यही कलमा पढ़ते थे जो आप पढ़ते हैं? हाँ जी, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो यानी कि यही कलमा आप पहले पढ़ते थे तो वो कहते थे मुसलमान हो गए, लेकिन अब जब आपने मिर्ज़ा कादियानी को छोड़ दिया तो वो अब आपको क्या कहते हैं? मुर्ताद कहते हैं। अच्छा, यानी वो कहते हैं कि आप मुर्तद हो गए। हाँ जी। तो आपने उनको कहा नहीं कि मैं तो वही कलमा पढ़ता हूँ, फिर मैं मुर्तद कैसे हो गया हूँ? वो मानते नहीं है, वो बस बात ही नहीं करना चाहते मुझसे। अब बेटे मेरे बच्चे मेरे एक सवाल इनसे मैं ये पूछना चाहूँगा कि आप ने इस्लाम कबूल किया और आप पर मुश्किलात आईं, आप इन मुश्किलात में आपने क्या सीखा और आप अपने दूसरे मुसलमान भाइयों को क्या मैसेज देना चाहेंगे? ये जी झूठ बोलते हैं बहुत कादियानी जो उनसे हैं, ये कहते हैं जी खातमुल नबीयीन वो आ गए हैं मोहम्मदी, ये सब झूठ है। और ये कहते हैं कि मोहब्बत साहब के लिए नफ़रत किसी से नहीं, ये बस अपने मन पसंद के लिए मोहब्बत है, बाकी के लिए नफ़रत है। और इनके झूठ के नीचे नहीं आना किसी ने भी, ये सब झूठ बोलते हैं।
جی ناظرین، یہ اس وقت ہم اپنے نو مسلم بھائی مبارک احمد کے گھر پر ہیں، اور یہ آپ نے جیسا کہ سنا ان کی زبانی کہ قادیانی جو ہیں وہ جماعت احمدیہ کو چھوڑ کر جانے والے کو کہتے ہیں کہ مرتد ہو گیا، حالانکہ وہ وہی کلمہ، وہی نماز، وہی روزہ اور وہی عبادات، وہی قرآن مجید، تمام عبادات وہی کر رہے ہیں، لیکن جب انہوں نے مرزا قادیانی کو چھوڑ دیا تو یہ کہا کہ مرتد ہو گیا، اور مرتد ہونے کا الزام لگانے کے بعد ان کے بیوی بچوں کو دور کر دیا۔ پوری دنیا کے اندر قادیانی جماعت ایک سلوگن بولتی ہے، ایک نعرہ لگاتے ہیں کہ لو فار آل، ہیٹ فار نن، لیکن آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ بھائی مبارک احمد کے ساتھ انہوں نے کیا ظلم کیا، اور ان کے بچوں کو روزانہ چناب نگر میں جماعت احمدیہ کے دفتر بلا کر پریشرائز کیا جاتا ہے، اور اب ان کے بیوی بچوں کو ان سے نہیں ملنے دیا جا رہا، اور ان کا بائیکاٹ کیا جا رہا ہے، اور پوری دنیا کے اندر یہ لوگ جا کر یورپ میں اور امریکہ میں اور برطانیہ میں، کینیڈا میں یہ شو کرتے ہیں کہ جی دیکھیں پاکستان میں ہمارے اوپر ظلم ہو رہا ہے اور ہمارا بائیکاٹ کیا جا رہا ہے، ہمیں غیر مسلم کہا جا رہا ہے۔ تو لیکن آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ جہاں پر چناب نگر کے چند کلومیٹر کی آبادی کے اندر کوئی بندہ مسلمان ہوتا ہے تو اس کے ساتھ اس طرح کے ظلم کی روا رکھے جاتے ہیں، اور اس کو کہا جاتا ہے مرتد ہو گیا ہے۔ کیا مرزا قادیانی کو چھوڑ دینے سے انسان دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے؟ تو اگر یہی بات ہے تو میں تو کہتا ہوں کہ ہمارے آرمی چیف، ہمارے ملک کے وزیر اعظم اور ہمارے تمام صوبوں کے جو وزرائے اعلیٰ ہیں اور ہمارے تمام گورنرز ہیں اور ہمارے تمام ایجنسیوں کے جتنے سربراہان اور جتنے لوگ ہیں وہ تمام مرتد ہیں، کیونکہ مرزا قادیانی کو نبی نہیں مانتے۔ تو یہ آپ کے سامنے قادیانیت کا اصلی چہرہ نظر آ رہا ہے کہ دیکھیں کہ ایک مسلمان ہونے والے ایک بندہ جو مرزا قادیانی کو چھوڑ دیتا ہے اور اس کا رشتہ گنبد خضرا سے جڑ جاتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جڑ جاتا ہے، تو اس کے ساتھ کس طرح ناروا سلوک کیا جاتا ہے، اس کا بائیکاٹ کروایا جاتا ہے، اور پھر اس کو اس طرح سے مینٹلی ٹارچر کیا جاتا ہے۔ تو یہ قادیانیت کا اصل چہرہ ہے۔ میں دعا کرتا ہوں اور آپ تمام حضرات سے التماس بھی کرتا ہوں کہ آپ ان کے صبر و استقامت کے لیے بھی دعا کریں، اور جتنے اور نو مسلمین ہیں ان کے صبر استقامت کے لیے بھی دعا کریں۔ ہمارے پاس ایسی بے شمار مثالیں ہیں کہ جہاں پر جب بندہ مسلمان ہوا تو اس کے بیوی بچوں کو اٹھا لے گئے اور ان کو مارا گیا، ان کے اوپر تشدد کیا گیا، ان کو مینٹلی ٹارچ کیا گیا۔ تو یہ قادیانی جماعت کا وتیرہ ہے، یعنی یہ صرف مبارک احمد پہلے شخص نہیں ہے، اس سے پہلے بھی سینکڑوں نو مسلمین کے ساتھ ان کا یہی رویہ ہے۔ تو میں اپنے تمام ملک کے اعلیٰ عہدیداران سے اور اپنے تمام ملک کے چیف جسٹس سے اور اپنے وزیر اعظم صاحب سے اور دوسرے وزرائے اعلیٰ سے یہ گزارش کروں گا کہ خدارہ چناب نگر کے اندر ریاست کے اندر ریاست بننے سے بچایا جائے، اور یہاں پر رہنے والے مسلمانوں کو آزادی دی جائے، یہاں پر رہنے والے مسلمانوں کو جینے کا حق دیا جائے۔ یہ بھی انسان ہیں، یہ بھی اپنے حق رکھتے ہیں، اور قادیانی جماعت کو لگام ڈالی جائے تاکہ وہ ایسے مسلمان ہونے والے نو مسلمین پر اور مسلمانوں پر اپنا تشدد اور اپنی زیادتی اور اپنا جو ان کے اوپر ہتھ کنڈے ہیں ان سے وہ باز آ جائیں، اور ان لوگوں کو وہ تنگ نہ کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو عقیدہ ختم نبوت اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے تاج ختم نبوت سے وابستہ رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔